अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन, हदीस पाक की तरफ चलते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 7 लोग ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के साये रहमत के नीचे होंगे। सहाबा अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो 7 लोग कौन हैं? तो फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहले नंबर का आदिल हुक्मरां है, यानी वो शख्स कि जो किसी मनसब पर फाइज हो और वहां से बैठ कर के फैसले करता हो और फैसले हक के साथ करता हो। फरमाते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो शख्स अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के साए के नीचे होगा। अल्लाह की रहमतें उसको घेरे हुए होंगी बरोज़े हश्र। फिर आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दूसरा वो शख्स होगा कि जिसकी जवानी अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजरी हो। मतलब ये है कि वो जब जवान हुआ हो तो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत कर रहा हो, और जब जवानी गुजर रही हो तब भी अल्लाह तबारक व तआला की इबादत कर रहा हो, और जब बुढ़ापा आया हो तब भी अल्लाह की इबादत करता हो, और जब उसकी 60 साल 70 साल उम्र पहुंच जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला फिर इरशाद फरमाता है, ऐ फरिश्तों, इसके गुनाहों के रजिस्टर को बंद कर दो। अब इसका कोई गुनाह नहीं लिखा जाएगा, अब इसकी नेकियां ही नेकियां लिखी जाएंगी। और फिर मेरा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो नौजवान जो अपनी रातें अल्लाह तबारक व तआला की याद में सजदे करते हुए गुजारते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको अपना महबूब बना लेता है। तीसरा शख्स वो है जो अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत में लोगों से मुलाकातें करता है, लोगों से मिलता और जुलता है, लोगों से प्यार करता है, और नियत में खुलूस ये है कि मैं अगर इंसानों से प्यार करूंगा, मैं अगर लोगों से मोहब्बत करूंगा, मैं लोगों से अच्छे ताल्लुकात रखूंगा तो अल्लाह तबारक व तआला मुझसे राज़ी होगा। मैं अल्लाह की रज़ा के लिए लोगों से मोहब्बत करता हूँ, लोगों से ताल्लुकात रखता हूँ, लोगों से प्यार करता हूँ, लोगों से अच्छे अखलाक के साथ पेश आता हूँ, तो सिर्फ इसलिए कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ, और मैं जब इनसे मोहब्बत करूँगा तो अल्लाह तबारक व तआला मुझसे मोहब्बत फरमाएगा। तो ऐसा शख्स जो अल्लाह की रज़ा के लिए दोस्ती करे, अल्लाह की रज़ा के लिए दोस्ती को तोड़े, तो दोनों सूरतों में वो बंदा अल्लाह तबारक व तआला का महबूब हो जाता है। इसका मतलब ये होता है कि जनाब, जो अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए नेकी की दावत देता हो उससे दोस्ती कायम करे, और जो अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते से भटकाता हो उससे दोस्ती को तोड़ दे, दोनों सूरतों में अल्लाह की रज़ा साबित होगी। और फिर अल्लाह तबारक व तआला अपने उस बंदे से प्यार फरमाता है। चौथा शख्स वो है कि जिसके दिल में हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की याद लगी रहती हो, जिसकी शब रोज अल्लाह की याद में गुजरते हो, जिसका दिन भी अल्लाह की याद में, जिसकी रात भी अल्लाह की याद में, तो वो शख्स भी अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बंदा हो जाता है। और फिर फरमाया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि 5वां वो शख्स है कि जिसे खानदानी खूबसूरत औरत अपनी तरफ जिना की दावत दे और फिर वो कह दे। सरकार ने कितना प्यारा जुमला इरशाद फरमाया है। फरमाते हैं फिर वो नौजवान कह दे कि मैं अल्लाह से डरता हूँ। है अगर नौजवान के दिल में ये जुमला बैठ जाए, मैं अल्लाह से डरता हूँ, मैं अल्लाह से डरता हूँ, मैं अल्लाह से डरता हूँ, तो कसम खुदा की कभी गुनाह की तरफ कदम ना बढ़ाएगा। इसलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि वो शख्स कि जिसको औरत, खूबसूरत औरत, खानदानी औरत जिना की तरफ दावत दे और फिर वो कह दे कि मैं अल्लाह से डरता हूँ, अल्लाह को महबूब हो जाता है वो बंदा।
اللہ تبارک و تعالی اس کے اس عمل کو قبول فرما لیتا ہے۔ پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چھٹا وہ شخص جو اپنے رب کی رضا کے لیے رب کی بارگاہ میں صدقہ پیش کرے، اس میں نہ ریا ہو، نہ دکھاوا ہو، نہ تماشا ہو۔ آج ہمارے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے غریبوں کی عزت کو بڑا نیلام کیا جاتا ہے، فوٹ پاتھ پر سوئے ہوئے لوگوں کی غربت کا مذاق اڑایا جاتا ہے، ان کی مفلسی کا مذاق اڑایا جاتا ہے، ان کی غربت کو بدنام کیا جاتا ہے، ان کی مفلسیوں کو میڈیا پر اچھالا جاتا ہے۔ جناب اگر کوئی امیر آ رہا ہے اور کمبل اگر تقسیم کر رہا ہے تو ویڈیو ڈال کر کے ایک میڈیا والے کو بلاتا ہے اور پھر ویڈیو پورے چینل پر جو ہے ڈال دی جاتی ہے اور پھر لوگوں کے سامنے اس کو پیش کیا جاتا ہے کہ دیکھو ہم نے فلاں غریب کو کمبل دیا تھا جس کی عزت آج تک چھپی ہوئی تھی، اس کے 100 روپے کے کمبل نے اس کی عزت کو میڈیا پر لا کر کے بدنام کیا ہے۔ تو برادران ملت اسلامیہ، اگر ہم صدقہ کریں تو اللہ کی رضا کے لیے کریں، اللہ کی خوشنودی کے لیے کریں۔ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ کی رضا کے لیے صدقہ کرے اس انداز میں کہ دائنے ہاتھ سے دے اور بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ کو وہ بندہ بھی بہت پیارا ہے، اللہ اس سے بہت محبت فرماتا ہے۔ ساتواں کون شخص ہے؟ ساتواں وہ شخص ہے جو اللہ کی یاد میں آنسو بہاتا ہے۔ آج ہمارے نوجوان کہاں اللہ کی یاد میں آنسو بہاتے ہیں؟ دنیا کی ہرس میں، دنیا کی فاحشہ، دنیا کی لذتوں کی خاطر تو آنسو بہا سکتا ہے، بے وفا محبوبہ کی خاطر آنسو بہا سکتا ہے، اور پھر اس سے محبت کی امید اور وفا کی امید رکھتا ہے کہ جس نے اس ماں کے ساتھ غداری کی ہے جس نے اس کو جنم دیا ہے، جس نے اس باپ کے ساتھ غداری کی ہے کہ جس نے پروان چڑھایا ہے، جوان کیا ہے اس کو، جس نے اس کے ساتھ غداری کی ہے کہ جو اس سے اپنی جان سے زیادہ پیار کرتا تھا، تو پھر یہ نوجوان سمجھتا ہے وہ میرے ساتھ وفا کرے گی۔ جس نے اپنے والدین کے ساتھ وفا نہ کی ہو، اپنے خاندان کے ساتھ وفا نہ کی ہو، وہ تیرے ساتھ کیا وفا کرے گی؟ میرے پیارے، اس کی یاد میں آنسو نہ بہا، دنیا کی ہرس میں آنسو نہ بہا، اللہ کی یاد میں آنسو بہا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ آنکھ جہنم کی آگ سے محفوظ رہتی ہے کہ جس آنکھ سے اللہ کی یاد میں 1-2 قطرہ آنسو کے نکل گئے ہوں۔ خدا کے لیے کبھی اللہ کی یاد میں بھی رویا کرو، اللہ کی یاد میں بھی آنسو نکالا کرو، کبھی اپنے گناہوں پر بھی نادم ہوا کرو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسی آنکھ جہنم کی عذاب سے محفوظ ہو جائے گی۔ تو برادران ملت اسلامیہ، یہ 7 وہ لوگ ہیں کہ جن کے حوالے سے میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بندہ اللہ کے سائے رحمت میں ہوگا بروز حشر۔ بتاؤ، جس پر میرے رب کی رحمت کا سایہ ہو، جس پر رب کی رحمتیں سایہ فگن ہو، جس کو رب کی رحمتیں ڈھانپے ہوئے ہوں، بتاؤ اس پر کیا جہنم کی آگ آ سکتی ہے؟ اس پر جہنم کی لپٹیں آ سکتی ہیں؟ اس کو جہنم کی تپش پہنچ سکتی ہے؟ ہرگز نہیں پہنچ سکتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کا محبوب ہے اور اس کے سایہ رحمت میں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی اچھے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، یاد الہی میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے، سجدوں میں دل لگانے کی توفیق عطا فرمائے، محبوب سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ برادران ملت اسلامیہ، رب کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔